फॉरेन फंडिंग केस की ओपन समाअत पर सवालिया निशान। स्क्रूटनी कमेटी की कार्रवाई अवामी सतह पर नहीं हो सकती। इलेक्शन कमीशन का दो टोक मौक़िफ़। गैर जरूरी और शवाहिद के बगैर तबसरों से गुरेज पर जोर। फैसला किसी भी खौफ और दबाव के बगैर मेरिट पर होगा। कमीशन का ऐलान। हुकूमत ने जस्टिस रिटायर्ड अजमत सईद शेख को इंक्वायरी कमेटी का सरबराह मुकर्रर कर दिया। फॉरेन फंडिंग केस जो है वो अहमियत इख्तियार कर जाएगा और पानामा 2 बनेगा और लोग इसको ख़ास तौर पर मैंने जो कल कहा था, मैं मरियम साहबा से कहना चाहता हूँ कि वो इसको पढ़ लें या पढ़वा लें किसी के थ्रू, क्योंकि बहुत सारी उनकी जायदादें मज़ीद निकलने जा रही हैं। अपोजिशन ने भी तावन किया और हमारी तरफ से भी उन्हें पूरा तावन दिया गया। अगर अपोजिशन इसी तरह का तावन लॉन्ग मार्च में करेगी तो हमारी तरफ से इसी किस्म का तावन होगा। फॉरेन फंडिंग केस पैनामा 2 बनने की पेशगोई। मरियम नवाज और मौलाना फजलुर रहमान की बहुत सी जायदादें सामने आने वाली हैं। शेख रशीद का दावा। अपोजिशन के लॉन्ग मार्च में भरपूर ताउन का ऐलान। JUIF के सरबराह सबसे ज्यादा खसारे में रहने वाली शख्सियत करार। मौलाना फजलुर रहमान सबसे ज़्यादा खसारे में रहने वाले सियासी शख्सियत होंगी। दीनी शख्सियत की हैसियत से मैं उनका सारी ज़िंदगी एहतराम करूँगा। इनके मामलात जो हैं अल्टीमेटली फजलुर रहमान साहब आपके खाते में पड़ने जा रहे हैं। आप नुकसान में रहेंगे। ये बड़े समझदार लोग हैं। पहले भी आपसे हाथ हुआ, अब भी आपसे हाथ होगा। 7 साल से कार्रवाई खुफिया रखने की दरखास्तें और ताखीरी हरबे। PTI ने फॉरेन फंडिंग केस में कागजात भी पेश नहीं किए। अब ओपन समाअत ज्यादा गई। हुक्मरान थोड़ा सब्र करें, सब कुछ ओपन होने वाला है। मरियम नवाज का रद्द अमल। बिजली कीमतों में इजाफे पर भी तनकीद। अब वज़ीर-ए-आज़म साहब को याद आया कि लाइव कवरेज और 6 साल से वो फॉरेन फंडिंग केस में स्टे ऑर्डर्स के पीछे छुपे हुए हैं। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के खिलाफ एप्लीकेशन दी है। ये सिर्फ काउंटर करने के लिए दिया ना, ये अब याद आया था उनको कुछ अर्सा पहले। आज उन्हें लाइव कवरेज याद आ गया तो ये शौक भी पूरा कर लें। हमें तो कोई एतराज़ नहीं है। तो ये सारा एहतसाब जो है ये पाकिस्तान में अपोजिशन के लिए है और जब ये जादू का महल गिरेगा उसके मलबे के नीचे ये एहतसाब भी गिरेगा। फॉरेन फंडिंग केस में 6 साल से ताखीरी हरबे जारी। वजीर आजम को अब बराह रास्त कवरेज का ख्याल आया है। हुकूमत ये शौक भी पूरा कर ले। ख्वाजा साद रफी का चैलेंज। एहतसाब के नाम पर बदतरीन इंतकाम लिया जा रहा है। नून लीगी रहनुमा की तनकीद। ब्रॉडशीट का मामला। कायमा कमेटी बराए इत्तलात का चेयरमैन नैब को तलब करने का फैसला। जावेद इकबाल आकर बताएं कि पैसा क्यों और कैसे दिया गया। देखना चाहते हैं पैसे गलत तरीके से क्यों गए। रियासती इदारे की गलती से टैक्स के अरबों रुपए अदा करना पड़ गए। जावेद लतीफ का मौक़िफ़। हुकूमत ने तलबी की मुखालिफत कर दी। बुनियादी मकसद है हर उस प्लेटफॉर्म को इस्तेमाल करना या उसका गलत इस्तेमाल करना जिसमें कि नैब को अंडर प्रेशर लाया जाए। इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री की कमेटी में नैब के चेयरमैन को बुलाने की बात मज़ाक़ खेज है। प्राइम मिनिस्टर साहब ने एक कमेटी इंक्वायरी कमेटी बना दी है। 45 दिन के अंदर वो उसके जवाब देगी। चेयरमैन नैब को इत्तलात कमेटी में बुलाना मज़ाक़ खेज। अपोजिशन का मकसद हर प्लेटफॉर्म का गलत इस्तेमाल करके नैब को दबाव में लाना है। वज़ीर आज़म ने मामले की तहकीकात के लिए कमेटी बना दी। इंक्वायरी के नतीजे में तमाम सवालों का जवाब मिलेगा। शिबली फराज की गुफ्तगू। बदनाम जमाना ठग। PDM की छतरी तले जमा। इमरान खान के होते हुए इनकी दाल नहीं गलने वाली। अब कोई कौमी वसाइल में खयानत की जुर्रत नहीं कर सकता। माजी में हर रोज करप्शन का नया स्कैंडल सामने आता था। फिरदौस आशिक अवान की मीडिया टॉक। दो 2018 के इंतखाबात में इमरान खान को इसराइल से पैसा आया।
فارن فنڈنگ کیس اس کا واضح ثبوت ہے. ہر فورم پر آواز اٹھاتے رہیں گے. مولانا فضل الرحمان کا اعلان. JUI کا کراچی میں مینین مارچ. شاہد خاقان عباسی اور دیگر کا بھی خطاب. ملک میں ہر جگہ قبضہ گروپ موجود. پیسے والے اپنے لیے آسانیاں ڈھونڈ لیتے ہیں. قانونی پیچیدگیوں کے باعث عام شہریوں کو مشکلات کا سامنا. کرمنل جسٹس سسٹم میں اصلاحات کا مقصد عوام کی زندگی کو بہتر بنانا ہے. وزیر اعظم کا تقریب سے خطاب. اس وقت ہم لوگ یہ اضافہ جو کرنے جا رہے ہیں یہ 1 روپے 95 پیسے کا ہے. یعنی کہ جو اضافہ ایک سال میں مسلم لیگ نون کی حکومت نے جو بارودی سرنگ جو لگا کے گئے تھے اس پہ ہم لوگ کریں تو یہ اسے کئی گنا زیادہ تھا. یہ 8 اور 9 روپے زیادہ ہونا تھا. حکومت نے مہنگائی کے مارے عوام پر بجلی گرا دی. فی یونٹ قیمت میں 1 روپیہ 95 پیسے اضافے کا اعلان. سابق حکمران ہمارے لیے بارودی سرنگیں چھوڑ کر گئے. نون لیگی دور کے غلط معاہدوں کے باعث بجلی کے نرخ بڑھانے پر مجبور ہیں. عمر ایوب، اسد عمر اور تابش گوہر کی پریس کانفرنس. غریب عوام کی زندگی جو ہے وہ مشکل ہو جائے گی. غریب عوام کے لیے تو دن بہ دن جو حالات بد سے بدتر ہوتے جا رہے ہیں. پریشانی تو غریب عوام کے لیے ہے سر. غریب عوام کہاں جائے گی؟ اس حکومت سے امید تھی کہ یار غریب کی صحت بھی پاسداری کرے، غریب کو کچھ ریلیف ملے، لیکن نا امید، ہر طرف سے اندھیرا ہی اندھیرا ہے. بجلی کی قیمتوں میں اضافہ غریب کی جیب پر ڈاکہ. پیٹ کی آگ بجھائیں کیا بلب جلائیں. شہریوں نے حکومتی اعلان مسترد کر دیا. مسلم لیگ نون کا معاملہ پارلیمنٹ میں اٹھانے کا اعلان. آرمی چیف کا ISI ہیڈ کوارٹرز کا دورہ. لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے استقبال کیا. سپاہ سالار کو علاقائی اور قومی سلامتی کے معاملات پر بریفنگ. جنرل قمر جاوید باجوہ کا پیشہ ورانہ تیاریوں پر اعتماد کا اظہار. میں قوم کو یہ خوشخبری دینا چاہتا ہوں کہ چین نے وعدہ کر لیا ہے کہ انشاءاللہ 31 جنوری تک فل فور 5 لاکھ ڈوزز ویکسین کی پاکستان کو دستیاب ہو جائیں گی. چین کی پاکستان کو 31 جنوری تک 5 لاکھ کورونا ویکسین ڈوز دینے کی یقین دہانی. فروری کے آخر تک مزید سپلائی کا بھی وعدہ. پہلی کھیپ خیر سگالی کے طور پر مفت دی جائے گی. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی دوست ملک کے شکر گزار. کورونا مزید 54 جانیں لے گیا. 24 گھنٹے کے دوران 2363 نئے مریض رجسٹرڈ. ملک بھر میں 5,27,146 شہری متاثر. ایکٹیو کیسز کی تعداد 35,293 تک پہنچ گئی. ڈس انفو لیب نے بھارت کا ایک اور جعلی فورم بے نقاب کر دیا. ساؤتھ ایشین ڈیموکریٹک فورم کئی سال سے پاکستان کے خلاف پراپوگینڈے میں مصروف تھا. تمام ڈائریکٹرز مستعفی. اہم رکن کرسٹین فیر بھی شامل. 2011 میں بنے جعلی تھنک ٹینک کا تعلق سری واستو گروپ سے تھا. اکانومسٹ ہو یا برطانوی پارلیمنٹ، بھارتی چہرہ ہر محاذ پر بے نقاب. ٹرمپ کی پالیسیوں کا دھڑم تختہ. مسلمان ممالک پر سفری پابندیاں ختم. پیرس ماحولیاتی معاہدے اور عالمی ادارہ صحت میں دوبارہ شمولیت. جو بائیڈن نے پہلے ہی روز 15 ایگزیکٹو آرڈرز پر دستخط کر دیے. سرکاری دفاتر میں ماسک کا استعمال لازم قرار دینے کا حکم نامہ بھی جاری. اور کراچی میں ایک بار پھر انٹرنیشنل کرکٹ کی بہار. قومی کھلاڑیوں کی نیشنل اسٹیڈیم میں بھرپور پریکٹس. سیکیورٹی کے سخت انتظامات. پاک جنوبی افریقہ پہلا ٹیسٹ 26 جنوری کو شیڈیول. Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunia News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunia News.